बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुश आमदीद। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आपसे 2 वीडियो पहले हमने बता दिया है कि इस्लाम क्या है और आज ये तीसरा वीडियो हम बना रहे हैं इस्लाम के बारे में। इस्लाम दरअसल क्या है, तो 2 पिलरों के बारे में हमने आपको बता दिया, 2 सतूनों के बारे। इस्लाम के 5 सतून हैं। अब आज तीसरा सतून इस्लाम का थर्ड पिलर ऑफ इस्लाम, इस्लाम का तीसरा खंबा क्या है मेरे दोस्तों। तो मेरे दोस्तों, ज़कात ये हमारा तीसरा खंबा होता है। इस्लाम को अगर पूरा एक्सेप्ट करना है तो 5 पिलर उनके साथ खड़ा रहना है, नहीं तो इस्लाम हमारा कामयाब नहीं हो सकता। मेरे प्यारे दोस्तों, हमने जो दीन को कबूला है, इस्लाम को कबूला है, वो बिल्कुल अधूरा रह जाएगा चाहे तुम जितनी भी कोशिश कर लो, क्योंकि जब तक 5 पिलर पे 5 सतून पे तुम खड़े नहीं उतरोगे तो इस्लाम में दाखिल नहीं हो सकते। मेरे दोस्तों, ये मैंने बता दिया है, नमाज से ही इस्लाम पूरे पुख्ता नहीं हो सकते। दोस्तों, नमाज पढ़ने से नहीं हो सकते, रोज़ा रखने से नहीं हो सकते, हज करने से नहीं हो सकते, ज़कात देने से नहीं हो सकती, कलमा हो पढ़ने से नहीं हो सकते। तो दोस्तों, चैनल को भी सब्सक्राइब, लाइक, शेयर जरूर कर देना और सपोर्ट करना दोस्तों, क्योंकि दीन इस्लाम की खुफिया जानकारी हम आपको देते हैं। तो इस्लाम की बुनियादी तालीमात में ईमान और नमाज के बाद ज़कात, यानी ईमान तो शहादत कलमा और नमाज के बाद में ज़कात का दर्जा है। गोया वो इस्लाम का तीसरा कुन है, यानी कि तीसरा खंबा है, तीसरा सतून है। ज़कात का मतलब यह है कि जिस मुसलमान के पास एक मुकर्रर मकदार में माल व दौलत हो, वो हर साल हिसाब लगाकर अपनी उस दौलत का 40वां हिस्सा गरीबों, मिस्कीनों देना चाहिए, या नेकी उनके दूसरी मदद में खर्च कर दिया करे जो ज़कात के खर्च के लिए अल्लाह व रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुकर्रर की है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, कुरान शरीफ में जा बजा नमाज के साथ साथ ज़कात की ताकीद की गई है। अगर आप कुरान शरीफ की तलावत करते होंगे तो उसमें 20 जगह पढ़ा होगा दोस्तों ज़कात के मामले में। उसके लिए दोस्तों, ज़कात के मिसाइल व अहकाम वे और मुसारिफ का बयान किस्सा की किताबों में देखा जाए, उसके लिए उलमाए की तरफ रजू किया जाए। तो मेरे दोस्तों, कायम करो ज़कात, कायम करो, बार बार बोला गया है, और ज़कात दिया करो। और कई जगह मुसलमानों को लाजमी शफ़त ये बयान की गई है कि दोस्तों, यानी वो नमाज कायम करते हैं और ज़कात देते हैं। इससे मालूम हुआ कि जो लोग नमाज नहीं पढ़ते और ज़कात नहीं देते वो असली मुसलमान नहीं हो सकते। मेरे प्यारे दोस्तों, इस्लाम इसी को कहते हैं। तो आपका सवाल यही है कि इस्लाम क्या है। तो क्योंकि इस्लाम की जो बातें और शफ़तें इसलिए असली मुसलमानों में होनी चाहिए, वो पूरे 5 पिलर में साथ खड़ा होना दिखना चाहिए, तो वो उनमें नहीं है। बहरहाल, नमाज पढ़ना और ज़कात ना देना कुरान शरीफ के बयान के मुताबिक मुसलमानों की शफ़त नहीं है, बल्कि काफिरों और मुशरिकों की शफ़त है। नमाज मुताल्लिक तो सूरा रूम की एक आयत में फरमाया गया है। तर्जुमा क्या है, और ज़कात ना देने को मुशरिकों को काफिरों की शफ़त सूरा फुस्सिलत की इस आयत में बतलाया गया है। मेरे प्यारे दोस्तों, तो मेरे प्यारे नाज़रीनों, ज़कात बहुत ज़रूरी देनी है इंसान को, जब ही ज़कात के लिए ये हम तीसरे खंबे पे खड़ा उतर सकते हैं। तो ज़कात ना देने वालों का जो बुरा अंजाम क़यामत में होने वाला है और जो सज़ा उनको मिलने वाली है, वो इतनी सख्त है कि उसके सुनने से ही रोंगटे खड़े हो जाते हैं और दिल कांपने लगते हैं। दोस्तों, सूरा तौबा में इरशाद फरमाया गया है मेरे प्यारे दोस्तों। तो मेरे दोस्तों, याद रखना, सूरा तौबा की 5 आयत को आप पढ़ लेना मेरे प्यारे दोस्तों, आपको समझ आ जाएगा ज़कात ना देने वाले का अंजाम क्या है। तो इस आयत को मजमून की कुछ तफसील हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में भी फरमाई।
اس حدیث کا ترجمہ یہ ہے کہ جس شخص کے پاس سونا چاندی یعنی مال دولت ہو اور وہ اس کا حق ادا نہ کرے یعنی زکوٰۃ وغیرہ نہ دیتا ہو تو قیامت کے دن اس کے واسطے آگ کی تختیاں تیار کی جائیں گی، پھر ان کو دوزخ کی آگ میں اور زیادہ گرم کر کے ان سے اس شخص کی پیشانی کو اور کروٹ کو اور پشت کو داغا جائے گا، اور اسی طرح بار بار ان تختیوں کو دوزخ کی آگ پر تپا کے اس شخص کو داغا جاتا رہے گا دوستو، اور روز قیامت کے پوری مدت میں اس عذاب کا سلسلہ جاری رہے گا میرے پیارے ناظرینوں، اور وہ مدت 50,000 سال کی ہوگی، تو گویا 50,000 سال تک اس کو یہ سخت عذاب ہوتا رہے گا۔ بعد حدیثوں میں زکوٰۃ نہ دینے والوں کے لیے اس کے علاوہ اور سرے قسم کے سخت عذابوں میں گہرا پکڑا جائے گا۔ تو میرے پیارے دوستو، پھر یہ بھی سوچنا چاہیے کہ زکوٰۃ و صدقات سے اصل اپنے ہی غریب اور ضرورت مند بھائیوں کی خدمت ہوتی ہے، تو زکوٰۃ نہ نکالنا دراصل اپنے ان غریب اور مجبور بھائیوں پر ظلم کرنا اور ان کا حق مارنا ہے۔ بھائیوں ذرا سوچو، ہمارے اور آپ کے پاس جو کچھ مال دولت ہے وہ سب اللہ تعالیٰ ہی کا تو دیا ہوا ہے، ہمارا کچھ نہیں ہے۔ یہ کیوں نہیں سمجھ میں آتی ہے امیروں کو؟ اور ہم خود بھی اسی کے بندے اور اسی کے پیدا کیے ہوئے ہیں، بس اگر وہ ہم سے ہمارا سارا مال بھی طلب کرے بلکہ جان دینے کو بھی کہہ دے تو ہمارا فرض ہے کہ بلا چوں چاں کے اپنی جان دے دو، اللہ کی راہ پہ شہادت دے دو میرے دوستو۔ تو اس کا بڑا کرم ہے کہ اپنے دیے ہوئے مال میں سے صرف 40واں حصہ نکالنے کا اس نے حکم دیا ہے۔ تو میرے دوستو اس میں بھی لوگ آناکانی کرتے ہیں دوستو۔ پھر اللہ تعالیٰ کا دوسرا بہت بڑا کرم اور ایسا احسان یہ ہے کہ اس نے زکوٰۃ اور صدقہ کا بہت بڑا ثواب مقرر کیا ہے۔ حالانکہ زکوٰۃ یا صدقہ دینے والا بندہ جو کچھ دیتا ہے اللہ تعالیٰ ہی کے دیے ہوئے مال میں سے دیتا ہے، اس لیے اگر اللہ پاک اس پر کوئی ثواب نہ دیتا تو بالکل حق تھا، مگر یہ اس کا کرم ہے کہ اس کے دیے ہوئے مال میں سے ہم جو کچھ اس کے حکم سے زکوٰۃ یا صدقہ کے طور پر اس کی راہ میں خرچ کرتے ہیں تو وہ اس سے بہت خوش ہوتا ہے اور اس پر بڑے بڑے ثواب کا وعدہ فرماتا ہے۔ تو قرآن مجید میں ارشاد ہے میرے پیارے دوستو، سورہ بقرہ 36 میں آپ پڑھ لینا۔ تو میرے پیارے دوستو، تو جو اس آیت میں زکوٰۃ دینے والوں کا اور خدا کی راہ میں خرچ کرنے والوں کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے 3 وعدے فرمائے گئے ہیں۔ ایک یہ کہ جتنا وہ خرچ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو اس کے بدلے سینکڑا گنا زیادہ دے گا۔ دوسرے یہ کہ ان کو بڑا اجر و ثواب ملے گا اور بڑی بڑی نعمتیں ملیں گی۔ تیسرے یہ کہ قیامت کے دن ان کو کوئی خوف و خطرہ اور کوئی رنج و غم نہ ہوگا جو زکوٰۃ دیتے ہیں۔ سبحان اللہ بھائیوں، صحابہ کرام کو اللہ تعالیٰ کی ان وعدوں پر پورا یقین تھا، اس لیے ان کا حال اب یہ تھا کہ جب راہ خدا میں صدقہ کرنے کی فضیلت کی اور ثواب کی آیتیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی اور انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کا بیان سنا، تو ان میں جو غریب تھے اور جن کے پاس صدقہ کرنے کے لیے پیسہ بھی نہ تھا، وہ بھی صدقہ کرنے کے ارادے سے مزدوری کرنے کے لیے گھروں سے نکل پڑے اور اپنی پیٹھ پر بوجھا لاد کر انہوں نے پیسے کمائے اور راہ حق میں صدقہ کیا۔ زکوٰۃ کی اہمیت اور فضیلت کے بارے میں یہاں ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صرف ایک حدیث اور درج کرتے ہیں۔ حدیث کے مشہور کتاب ابو داؤد شریف میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 3 باتیں ہیں
जिस शख्स ने मेरे दोस्तों उनको इख्तियार कर लिया उसने ईमान का मज़ा पा लिया। एक ये सिर्फ अल्लाह की इबादत करे और दूसरा ये कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पर उसका सच्चा ईमान व एतकाद हो। तीसरा इससे ये कि हर साल दिल की पूरी खुशी से अपने माल की ज़कात अदा करे। तो जिसको ये 3 बातें हासिल हो जाएंगी उसको ईमान की लिज्जत और चाशनी हासिल हो जाएगी। अल्लाह ताला हम सबको ईमान का जायका और उसकी लिज्जत नसीब फरमाए। तो मेरे दोस्तों अपने ईमान से ना भागो। ईमान जो है, क्योंकि जो भी दौलत है वो सब अल्लाह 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 ने ही दी है। हमारा कुछ नहीं, खाली हाथ आए थे और खाली हाथ चले जाएंगे।